बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अस्लाम मलिक। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज। एक और जुमे का ऐसा दिन जिस दिन एक बहुत बड़ा फ़ैसला सामने आ गया। साइफ़र केस की अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, अब तक का सबसे बड़ा रिलीफ फाउंडिंग चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान साहब को मिल चुका है। साइफ़र केस में आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट आई है और जिसकी वजह से एक बहुत बड़ी साजिश अपने मंतकी इंजाम तक पहुंच चुकी है। इसके साथ साथ लेवल प्लेइंग फील्ड की जो बात हो रही थी इलेक्शन से पहले, उसको हमने देखा कि लेवल प्लेइंग फील्ड नाम की कोई चीज़ नज़र नहीं आई। और गुज़िश्ता रोज़ भी जब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा कागज़ात नामज़दगी जमा करवाने के लिए निकले तो उनको हिरासत में लिया गया, उनको तंग किया गया और लेवल प्लेइंग फील्ड हमको कहीं पर नज़र नहीं आई। इन दोनों मामलात पर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ी ज़बरदस्त डिस्कशन हुई, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की समाअत हुई और उसमें जो रुख था, हवा का रुख था, आज हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हक़ में साबित हुआ, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज साइफ़र केस जो कि एक फ्लैगशिप केस है और ये समझा जा रहा था कि शायद साइफ़र केस में जो इमरान खान हैं उनको सज़ाए मौत दे दी जाएगी या फिर उम्र कैद के साथ सुना दी जाएगी। और ये वो केस था जिसके बारे में ये ख़्याल था बहुत सारी सियासी जमातों का कि ये इमरान खान को मिटाने के लिए इनफ होगा, लेकिन ऐसा हरगिज़ साबित नहीं हुआ। साइफ़र केस की आज की समाअत में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को बेगुनाह करार दे दिया है और इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को साइफ़र केस में ज़मानतें मिल गई हैं। और ये आज जुमे का रोज़ था और जुमा अक्सर कहा जाता है कि नून लीग और ख़ुसूसन जो पीटीआई के जितनी भी मुखालिफ जमातें हैं उनके लिए बड़ा भारी रहता है अक्सर, क्योंकि ऐसा कोई फ़ैसला इत्फ़ाक़न हो जाता है। हालांकि इसमें कोई वो लॉजिकल रीज़निंग नहीं है कि जुमे को रोज़ कोई डेफिनेटली ऐसी बात होती है, लेकिन ये एक इत्फ़ाक़ है कि जुमे को होने वाली जो समातें होती हैं उसमें जो नतीजा निकलता है वो अक्सर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हक़ में आ जाता है और उनकी मुखालिफ जमातों के ख़िलाफ़ आ जाता है। तो आज एक बार फिर जुमे का रोज़ था और जुमे के रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में साइफ़र केस में जो इमरान खान ने ज़मानत के लिए अपील दायर की हुई थी उस पर समाअत हुई और इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को साइफ़र केस में 10-10 लाख के मुचलकों के एवज़ ज़मानत दे दी गई है। और इस ज़मानत के साथ साथ जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इस समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला के जो रिमार्क्स थे वो बड़े अहम थे। उनके रिमार्क्स में वाज़ेह तौर पर ये बताया गया है कि साइफ़र केस में इमरान खान बेगुनाह हैं, यानी कि साइफ़र केस में डे फर्स्ट से लेके आज तक जितनी भी कार्रवाइयाँ की गई वो कालेदम, वो एक झूठ के पलंदे पे मबनी थी, उसमें कोई सच्चाई नहीं थी। क्योंकि जो आज की रिमार्क्स हैं उसमें इमरान खान को साइफ़र केस में बिल्कुल बेगुनाह करार दे दिया गया है, यानी कि साइफ़र केस एक मनगढ़ंत कहानी साबित हुआ और एक ऐसा केस जिससे उम्मीदें जुड़ी हुई थी बहुत सारे सियासी पार्टियों की कि शायद एक बार फिर इमरान खान रिमूव हो जाएंगे हमारे दरमियान से और फिर वो दो पार्टी सिस्टम और वो जो फिक्स्ड मैचेस होते थे उसका सिलसिला शुरू हो जाएगा। लेकिन ऐसा हरगिज़ साबित नहीं हुआ, क्योंकि इमरान खान को जो सबसे ख़तरनाक केस था साइफ़र केस, इस वक्त इमरान खान पर बहुत सारे केसेस हैं जिसमें तोशाखाना केस है, नैब रेफरेंसेस हैं, लेकिन जो सबसे ख़तरनाक केस था वो साइफ़र केस था, क्योंकि इसमें स्पेशल कोर्ट के ज़रिए और कुछ स्पेशल करम फरमाओं की वजह से साइफ़र केस को बुनियाद बनाकर कोई बड़ा फ़ैसला भी मुतवक्को था। उसके बारे में डिस्कशंस भी जारी थी कि शायद इमरान खान को उम्र भर की कैद सुना दी जाए या सज़ाए मौत तक की बातें हो रही थी, लेकिन ऐसा हरगिज़ साबित नहीं हुआ। साइफ़र केस में इमरान खान को रिलीफ मिल गया है। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को साइफ़र केस में ज़मानतें मिल गई हैं और 10-10 लाख के मुचलकों के एवज़ ये ज़मानतें मिली हैं और साइफ़र केस के गुब्बारे में से आज हवा बिल्कुल निकल गई है और अब इमरान खान को फंसाने के लिए कोई और केस खोलना पड़ेगा, वरना अब मुकाबला सख्त है, वक्त भी कम है, क्योंकि 8 फरवरी भी करीब आ रहा है। इलेक्शन से पहले इमरान खान को साइड लाइन करना भी ज़रूरी था, लेकिन साइफ़र केस जो कि सबसे बड़ी उम्मीद थी इमरान खान को साइड लाइन करने की, उसमें तो कोई दम हम नहीं था। सुप्रीम कोर्ट से उनको ज़मानतें मिल गई, उनको बेगुनाह करार दे दिया गया। अब 8 फरवरी भी करीब आ रहा है। अब अगर तोशाखाना केस में जो सज़ा मुअत्तल की दरख्वास्त दी थी उसमें अगर कोई पेशरफ़्त आती है, गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि जो फ़ैसले के मुअत्तली की जो दरख्वास्त दी गई थी उसको तो रिजेक्ट कर दिया गया है और सज़ा उनकी बरकरार है। लेकिन अगर सज़ा के ख़िलाफ़ कोई दरख्वास्त दी जाती है, उस पर समाअत होती है, उसमें अगर उनको
جو ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ ختم ہو جاتی ہے تو عمران خان اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ الیکشن بھی لڑ سکیں۔ سائفر کیس میں ضمانت مل جانے کے بعد ایک کویسچن ہے کہ کیا عمران خان اب جیل کی سلاخوں سے باہر آ جائیں گے؟ کیا وہ فی الفور ضمانت کا یہ مطلب لیا جائے کہ عمران خان اب لوگوں کے درمیان موجود ہوں گے؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہے، کیونکہ عمران خان پر اس وقت اور بھی بہت سارے کیسز ہیں جن کیسز کی بنیاد پر وہ گرفتار ہیں، نیب کیسز ہیں ان پر جن کی وجہ سے وہ سائفر میں ضمانت ملنے کے باوجود ابھی سلاخوں کے پیچھے ہی رہیں گے۔ لیکن سائفر کیس جو ایک خطرناک کیس تھا عمران خان کے خلاف، اس میں ان کو جو سفلتا ملی ہے وہ بڑی خوشائند بات ہے پی ٹی آئی کے لیے، اور عمران خان کو ایک کامیابی ملی ہے کہ سائفر کیس جو ایک من گھڑت کیس ان پر بنایا گیا تھا اس میں کچھ بھی نہیں نکلا، اور اس کے غبارے سے ہوا نکلی، اور ایسے نکلی کہ باقاعدہ طور پر لیبل لگا جی کہ عمران خان اس معاملے میں بے گناہ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آج لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی بات ہوئی۔ ہم نے دیکھا کہ جب سے الیکشن کی بات ہو رہی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو نہ جلسہ کرنے کی اجازت دی جاتی ہے، نہ ان کے رہنماؤں کو کہیں سامنے آنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ جہاں پر بھی ان کے رہنما نظر آتے ہیں ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، اور عمران خان آلریڈی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہیں، اور لیول پلینگ فیلڈ کہیں پہ بھی نظر نہیں آتی۔ اگر جلسے کی اجازت مانگتی ہے پی ٹی آئی تو ان کو یہ کہہ کر انکار کر دیا جاتا ہے کہ یہاں پر دفعہ 144 نافذ ہے، اور اس کے باوجود اگر وہاں پر جلسہ یا ایون کے کارنر میٹنگ بھی کر دی جاتی ہے تو رہنماؤں کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو لیول پلینگ فیلڈ کہیں پہ بھی نظر نہیں آتی تھی، اور اس لیول پلینگ فیلڈ پر بھی آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں بڑے سخت ریمارکس جاری ہوئے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت کے دوران جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ جو لیول پلینگ فیلڈ بظاہر پاکستان تحریک انصاف کو نہیں مل رہی، یعنی کہ پی ٹی آئی جو یہ بیانیہ لے کر آج کل ہمیں نظر آتی تھی جی کہ ہمیں جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ نہیں دی جا رہی، اور بہت سارے سیاسی کارکنان، سیاسی جماعتیں یہ کہتی تھی جی کہ نہیں اس میں کوئی سچائی کی بات نہیں ہے، لیکن آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی یہی کہہ دیا ہے جی کہ بالکل جو لیول پلینگ فیلڈ ہے بظاہر وہ پی ٹی آئی کو نہیں مل رہی۔ تو اس معاملے پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو آج حکم دیا کہ فی الفور پاکستان تحریک انصاف کی جتنے بھی کنسرنز ہیں لیول پلینگ فیلڈ کو لے کر ان کو ایڈریس کیا جائے، اور پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن سے پہلے لیول پلینگ فیلڈ دی جائے تاکہ ہر سیاسی جماعت فری اینڈ فیئر طریقے سے الیکشن کمپین کر سکے، اور الیکشن جو آنے والا الیکشن ہے اس کے لیے وہ تیاری کر سکے۔ اگر لیول پلینگ فیلڈ کسی جماعت کو نہیں دی جائے گی تو کل اگر الیکشن ہو بھی جاتا ہے تو پھر اس سیاسی جماعت کے پاس پوائنٹ ہوگا کہ الیکشن متنازع ہوا ہے جی ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی تھی۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج حکم دیا ہے کہ ایز سون ایز پاسبل پاکستان تحریک انصاف کے تمام کنسرنز سننے کے بعد جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ پرووائڈ کی جائے، تاکہ کوئی بھی سیاسی جماعت بعد میں یہ نہ کہہ سکے جی کہ ہم نے تو بڑا اپنے کنسرنز شو بھی کیے تھے، اس وقت ہماری کسی نے نہیں سنی، اور پھر جو الیکشن ہے وہ متنازع ہو جائے۔ کیونکہ اس وقت الیکشن فری اینڈ فیئر طریقے سے ہونا اس ملک اور قوم کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر الیکشن ہو جاتا ہے اس کے بعد پھر بھی اسٹیبلٹی نہیں آتی، اگر کوئی سیاسی جماعت اٹھ کر جاجوں پہ اتر آتی ہے جی کہ نہیں الیکشن ہی ٹھیک نہیں ہوا، تو پھر اس الیکشن کا کوئی مقصد نہیں ہوگا۔ پاکستان کی معاشی حالات اس وقت یہ اجازت نہیں دیتی کہ ہم ایک اور کنٹروورشل الیکشن کروائیں۔ تو اس لیے سپریم کورٹ آف پاکستان سے آج بڑی زبردست ججمنٹس آئی، بڑے اچھے ریمارکس آئے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اب ان پر اس حکم کی پیروی کرتے ہوئے انشور کرنا چاہیے کہ ساری سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیے کہ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ارسلان ملک کی سائننگ آؤٹ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔